दोस्तों नाजरीन, एक बार फिर वो छोटा सा ब्रेक, और उस छोटे से ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका यहाँ हमारे इस प्रोग्राम में इस्तकबाल है, मोहब्बत भरा इस्तकबाल है। मैं बार बार ये कहता हूँ कि आपका इस प्रोग्राम में इस्तकबाल है, लेकिन हमारा जो इस्तकबाल है आपके घरों में, आपके दिलों में, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तकदीर, किस्मत, ये सब तकदीर का ही खेल है, किस्मत का ही खेल है। सो सुनने में आता है, अब इसमें हकीकत कहाँ तक है वो आप जाने, लेकिन ये हमारा मौजू है, किस्मत, तकदीर। और आज के हमारे जो खास मेहमान हैं उन्हें भी तकदीर और किस्मत के बारे में बहुत जानकारी है। वो जर्नलिस्ट रहे हैं, ब्लिट्स के एडिटर भी रहे हैं, वो डायलॉग्स भी लिखते हैं, सीरियल्स भी लिखते हैं, फिल्में भी लिखते हैं और बहुत कुछ करते हैं। तो आइए दोस्तों, मिलते हैं आज के खास मेहमान से, हसन कमाल साहब से। हसन साहब, आदाब, खुशामदीद, वेलकम टू आवर शो। आपका स्वागत है, आपका इस्तकबाल है। हमारी तो तकदीर खुल गई, हमारी किस्मत चमक गई कि आप हमारे पास आए। हमारे और आपके तो लखनऊ के रिश्ते हैं। क्या बात है सर, तशरीफ रखिए। शुक्रिया। लखनऊ यानी कि उर्दू जबान, उर्दू तहजीब, अवध की वो शाम ढलती हुई। जी जी, क्या बात है। तकदीर या किस्मत आपको यहाँ लाई बंबई शहर में कि आप अपनी मर्जी से आए? मैंने आपसे अर्ज किया ना, अवध में था और बंबई में आ गया, वो तो कभी ख्वाब ख्याल में भी नहीं था। क्या बात। तो तकदीर ही लाई होगी। क्या बात। मैं खुद तो नहीं आया। और उस तकदीर ने उस वक्त कौन सा रूप लिया था? तकदीर ने एक नौकरी का रूप लिया था। बहुत खूब। और वो नौकरी भी तकदीर ही से मिली थी। क्या बात है, वो कौन सी नौकरी थी? तो यहाँ से एक अखबार निकलता है, था ब्लिट्स। क्या बात। 3 जबानों में, अंग्रेजी में, हिंदी में और उर्दू में। और उर्दू ब्लिट्स में सब एडिटर की एक जगह थी, जिसके लिए मैंने अप्लाई किया था। न मैं यहाँ किसी को जानता था। क्या बात है, वहीं से अप्लाई किया था? वहीं से अप्लाई किया था, और न यहाँ वाले किसी को जानते थे। वो तकदीर से बीच में कोई एक कड़ी थी जिसने काम कर दिया, और मुझे बॉम्बे बुला लिया गया। मैं 14 जून 1965 को बॉम्बे आ गया। क्या और बात 16 जून को नौकर हो गया। अच्छा, तकदीर की तारीख भी आपको याद है? क्या बात। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं। और मुझे आपको बहुत दिलचस्प बात बताऊं जी, कि जब भी ये लफ्ज़ आता है तकदीर, या कोई इसका नाम लेता है, तो मेरे जहन में सबसे पहली बात ये आती है कि मैं तकदीर को मानता हूँ या नहीं मानता हूँ। क्या बात है, मैं आपसे ये पूछने वाला जी। उसके बाद मैं किसी नतीजे पर नहीं पहुँच पाता, क्योंकि मैंने ये भी देखा है कि लोगों ने तकदीर को शिकस्त दी है तदबीर से, और ये भी देखा है कि तकदीर बेचारी हाँफती रह गई और तकदीर ने अपना खेल पूरा कर दिया। लेकिन एक बात जरूर है टॉम साहब, ये लफ्ज तकदीर न होता तो इंसान को अपनी नाकामियों और गम का सबब समझ में नहीं आता। क्या बात है। यही एक लफ्ज है जो उसको धीरज देता है। क्या बात। सब्र देता है। क्या बात। और ये समझता है कि भाई जो हुआ शायद तकदीर में था, और उससे सब्र आ जाता है। क्या बात, वरना वो गम उठा नहीं सकता। क्या बात। और एक और बहुत दिलचस्प बात बताऊं आपको, 1871 यानी आज से 225 साल पहले कलकत्ते में फोर्ट विलियम कॉलेज बना था। जी बिल्कुल बिल्कुल। उसमें जॉन गिलक्रिस्ट साहब ने तकदीर से, क्या बात है, दिल्ली वाले मीर अमन को बुला लिया और उनसे कहा कि भाई वो जो बहुत पुरानी एक दास्तान है चार दरवेश, उसको आसान जबान में लिखो। क्या बात है। वो उससे पहले भी लिखी जा चुकी थी, मगर बड़ी कुछ फारसी ज़दा उर्दू में, पर्शियनाइज्ड उर्दू में थी। तो उन्होंने कहा कि तुम उसको अच्छी उर्दू, इस उर्दू में लिखो। तो उन्होंने लिखा। उसमें एक दरवेश जब अपनी कहानी सुनाता है तो एक शेर पढ़ता है, लाख रगड़ो नाक तुम या सर को सजदे में रखो, बात जो लिखी है पेशानी में वो पेशानी है। अब पेशानी लफ्ज का इस्तेमाल शायद नहीं किया कि जब मैंने पहली मर्तबा पढ़ा था तब से लेकर आज तक इसको भूल ही नहीं सका हूँ। शायद यही हकीकत है कि बात जो लिखी है पेशानी में वो पेशानी है। चुनांचे चेतन आनंद साहब एक फिल्म बना रहे थे, हाथों की लकीरें जी।
تو اس کے لیے انہوں نے مجھے بلایا گانے لکھنے کے لیے اور کہا کہ مجھے ہاتھوں کی لکیروں پر ایک تھیم سانگ دو، ٹائٹل سانگ دو۔ تو میں نے لکھا اور ان کو سنایا۔ وہ شعر ہی یہی تھا کہ چلتی نہیں انسان کی حالات کے آگے، ہاتھوں کی لکیروں میں چھپی بات کے آگے۔ کیا بات! تو قسمت کوئی اسے مانے یا نہ مانے، جیسے وہ حضرت علی نے کہا کہ میں نے اللہ کو اپنے ارادوں کی ناکامی سے پہچانا، ویسے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ انسان غم کا سبب اور ناکامیوں کا سبب تقدیر کے پردے ہی میں پا سکتا ہے۔ کیا بات ہے! لیکن کامیابی جب آدمی کے نصیب میں آ جاتی ہے اس وقت ہم تقدیر کو کیوں بھول جاتے ہیں؟ پورا کریڈٹ ہم خود اپنے لیے لیتے ہیں۔ نمبر ایک کہ وہ کامیابی کس قسم کی ہے۔ نمبر دو، کامیابی جس کو ملی ہے اس کے پاس صرف تقدیر ہے یا ظرف بھی ہے۔ کیا بات! اگر وہ عالی ظرف نہیں ہے تو وہ اس کو تقدیر کو بھولے گا، لیکن یہ یقین خیال کیجئے کہ تقدیر اسے نہیں بھولے گی۔ کیا بات! ایک نہیں تو دوسری نسل میں جا کے بدلہ لے لے گی۔ کیا بات! تقدیر کو اگر آپ بھولیں، نصیحت ہے سب کے لیے۔ تقدیر نے آپ کو جو دیا وہ تو گویا اللہ نے دیا، اور اگر اس کی آپ نے ناشکری کی تو آپ نے کس کی ناشکری کی؟ تو جناب شیلیندر کا گانا تھا کسی فلم میں، اس میں شیلیندر نے 2 لائنیں لکھی تھی بہت خوبصورت کہ پیڑ کے نیچے لیٹا مورخ آم آم چلائے، پیڑ تلک جو جا پہنچا ہے آم اسی نے کھائے۔ اسی نے کہا۔ کیا بات تو ہے! آم آپ کی تقدیر میں لکھے ہیں، کیا بات! لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ ٹپک کے آپ کے منہ میں گرے گا، آپ کو جانا پڑے گا آم کیا کے بات ہے! کیا تو تقدیر اور تدبیر ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ تدبیر جب آپ کرتے ہیں تو تقدیر اپنا رنگ دکھاتی ہے۔ کیا بات! وہ اجگر کرے نہ چاکری، پنچھی کرے نہ کاج، وہ نہیں چلتا۔ تو اگلی بار جب میں آم کے درخت کے نیچے آرام فرماؤں گا تو میں اس بات کو یاد ضرور کروں کہ گا۔ آپ کو اگر آم کھانا ہے تو اوپر جانا۔ یہ کوئی عام بات نہیں ہے، یہ نہیں، بہت خاص بات، یہ بہت خاص بات ہے۔ دسہری کی طرح۔ کیا بات اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے۔ یہ لکھنے کے ساتھ جو آپ کا رشتہ ہے، پہلے ایز اے جرنلسٹ، اب گانے، اسکرپٹس، ڈائلاگز وغیرہ، یہ لکھنے کے ساتھ جو رشتہ ہے یہ شروع سے، بچپن سے؟ جی ہاں، وہ بھی آپ یہ سمجھیے کہ تقدیر سے، یہ بھی تقدیر کا ہاتھ ہے۔ مجھے جو صحبت ملی جی جی جی۔ وہ ایسے لوگوں کی ملی کہ جن کا ادب اوڑھنا بچھونا تھا۔ میری خاندان کی روایت نہیں تھی ادب کی، لیکن میں نے جو خود سے جو سرکل بنایا، ہر انسان ایک سرکل اپنے آپ بناتا ہے، وہ تمام تر ایسے لوگ تھے جو شاعر تھے، ادیب تھے، صحافی تھے، جرنلسٹ تھے۔ تو ظاہر ہے کہ ان سے کچھ بھی ملا ہے مجھے، اس میں میں اگر یہ کہوں کہ کچھ بھی میرا اوریجنل ہے تو جو بولوں گا، وہ سب کسی نہ کسی کا دیا۔ کیا بات! وہ ارد گرد کے لوگوں کا دیا ہوا ہے، اور انہوں نے ہی شاعری کا شعور دیا، شعر سمجھنے کا شعور دیا، شعر سمجھنے کا شعور دیا تو شعر کہنے کا بھی شعور دیا۔ تو جو کچھ بھی ہے وہ سب ان کا ہے، ہمارا اپنا کچھ بھی نہیں۔ یہ گفتگو آپ کے ساتھ بہت اچھی رہی، اور میں چاہوں گا کہ تقدیر جو ہے بار بار ہم دونوں کو اس طرح سے ملائیں اور اس طرح سے ہم بات چیت کریں، لکھنؤ کی بات چیت، مسوری کی بات چیت، بلٹس کی بات چیت اور ممبئی شہر کی بات اور اگر تقدیر میں ہوا تو یہ بات چیت ایک دن لکھنؤ میں چیت۔ ضرور، انشاءاللہ۔ حضور یہ آنے کے لیے بہت بہت شکریہ، اور مجھے امید ہے کہ ہم بار بار اسی طرح سے ملیں گے۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ تو دوستو، حسن کمال صاحب کے ساتھ یہ ایک بہت پیاری سی ملاقات رہی، بہت پیاری بات چیت رہی، اور قسمت نے اگر چاہا تو دوبارہ کیا، کئی بار ہم اسی طرح ان سے ملیں گے، اسی طرح ان سے بات چیت کریں گے۔ خدا حافظ۔